अस्सलाम वालेकुम लियोज़, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आप किस वीकली हॉरोस्कोप की क्या फोरकास्ट है, इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारक दूंगा पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों को। रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ है। होपफुली ये वीडियो जब आपको मिलेगा तो रमज़ान का आगाज़ हो चुका होगा पूरी दुनिया में। पाकिस्तान में भी बशमूल पाकिस्तान तमाम ही जगह पे आगाज़ हो चुका होगा रमज़ान मुबारक का। तो बहुत बहुत मुबारक, और साथ में दुआ के सभी के लिए कि अल्लाह ताला आपको इस माह मुबारक में बहुत सारी बरकतें और रहमतें समेटने की तौफ़ीक़ात और मौक़े अता फ़रमाए इंशाअल्लाह अज़ीम। 11 मार्च से आगाज़ होगा इस वीक का, और 18 मार्च तक का ये वीक होगा। इसमें बड़ी ही मुस्बत दो तब्दीलियां हैं। एक तो रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ है, और दूसरा प्लैनेट ऑफ लव अपनी जो पोजीशन बदल रहा है। बड़ा ही पॉजिटिव इम्पैक्ट आपकी लाइफ पे आता हुआ नज़र आता है लियोज़। एक तो रूहानियत की तरफ आपका ज़ाहिर है कि न्यू मून की वजह से भी ज़्यादा रुझान होगा। प्लैनेट ऑफ लव की भी कुछ ऐसी पोजीशन बन रही है कि आपकी जज्बाती कैफियत बढ़ती हुई नज़र आती है, ज़ाहिर है। तो दीनी तौर पे भी आप बहुत सारी कामयाबियां अचीव कर सकते हैं, और दुनियावी तौर पे भी आप कामयाबियां समेट सकते हैं। बिलखसूस अगर बात करते हैं आपकी करियर से रिलेटेड, तो करियर में पहले भी माशाल्लाह बेहतरी चलती नज़र आ रही थी, लेकिन कुछ लोग ऐसा ज़रूर फील कर रहे होंगे लियोज़ कि कहीं ना कहीं कुछ शेकी मामलात हो गए। एकदम स्मूथ चल रहा था, लेकिन एकदम से मामलात कुछ ऊपर नीचे हो गए। अनएक्सपेक्टेड मामलात हो गए जो कि आप सोच नहीं थे रहे कि ऐसा होगा। कि आप सोच रहे होंगे किसी भी काम को लेके कि ये ठीक चल रहा है और ठीक चल रहा होगा, लेकिन एकदम से कुछ पे कुछ हर्डल आ गया, कुछ शेकी मामलात हो गए। तो इस तरह के मामला से आपने घबराना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि ये कुछ ऐसा वक्त है, इसमें कुछ पोजीशन ऐसी बनी हुई है कि ज़्यादातर तो प्लैनेटरी पोजीशन आपको बहुत सपोर्ट कर रही है, लेकिन कहीं पे कुछ डिसीजंस ऐसे हो सकते हैं, कुछ कम्युनिकेशन में ऐसे मामला। हालांकि कम्युनिकेशन स्किल भी आपका इन्हेंस हो रहा है, लेकिन कुछ ऐसे मामला हो सकते हैं कि जो अनएक्सपेक्टेडली आपको कुछ शेकी से होते हुए नज़र आए, लेकिन वो ठीक हो जाएंगे। आप अपनी कोशिश को, अपनी डायरेक्शन को दुरुस्त करके चलते रहें, वो ठीक हो जाएंगे। अपने करियर में आप इस टाइम पे फ्लरिश कर सकते हैं। वाकई आपको नए से नए मिल सकते हैं, इम्कानात बिल्कुल मौजूद हैं। यानी अगर किसी जॉब पे हैं, किसी हायर पोस्ट पे आप अपॉइंट हो सकते हैं, किसी अच्छी कंपनी में अपॉइंट हो सकते हैं, या अपनी उसी कंपनी में प्रमोट हो सकते हैं, या इंक्रीमेंट लग सकते हैं। अप्रिसिएशंस भी मिलती हुई नज़र आती हैं आपको आपके करियर के हवाले से। अगर आप कोई कारोबारी शख्सियत है तो उसमें आपकी कोई बेहतर डील्स बन सकती हैं जो आप सोच रहे हों कि मुश्किल है बनना, लेकिन उसके लिए कोशिश ज़रूर कीजिएगा। देखें, सम टाइम ऐसा होता है कि इंसान समझता है कि शायद ये काम तो तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन नामुमकिन तो कुछ भी नहीं है, सभी जानते हैं। लेकिन आप कोशिश ज़रूर कीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा लिए उसके, वो काम नहीं होगा, वो डील नहीं बनेगी, लेकिन बहुत से चांसेस हैं, क्योंकि अचानक से फ़ायदे भी मुतवक्के हैं आपके लिए। गुड लक में भी आपकी इजाफा होता हुआ नज़र आता है। तो हो सकता है कि जो चीज़ आप सोच रहे हो कि बहुत मुश्किल है, वो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाए। और अल्लाह ताला के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं, तो वो आसानियाँ फरमाने वाला है इंशाअल्लाह। तो ज़रूर कोशिश कीजिएगा। अचानक से बड़े फ़ायदे भी मिलते नज़र आते हैं। ये कहना गलत ना होगा कैंसेरियंस के इस वक्त में कोशिश करने वाले लोग, जो करियर से रिलेटेड लोग हैं अपने, चाहे वो स्ट्रगलिंग फेज में हैं, माज़ा चाहूँगा, उनके लिए जॉब का हसूल बिल्कुल मुमकिन है। एक से दूसरी जगह तब्दीली बिल्कुल मुमकिन है। जंप लेना बिल्कुल मुमकिन है। एक से ज़ायद काम करना भी मुमकिन है। माली इस्तेहकाम अपनी लाइफ में लाना इस वक्त में मुश्किल नहीं होना चाहिए। आने वाले वक्त पे हो सकता है कि मैं ही कुछ आपको प्रेडिक्शंस दे रहा हूँ कि कुछ थोड़ा सा एहतियात बरतें इन मामलात में, फ़लाँ काम करें, इसमें एहतियात बरतें।
تو آپ اس وقت میں اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیں، یہ بہتر موقع ہیں۔ احتیاط تھوڑی سی کرنی پڑے گی، ظاہر ہے آپ کو اپنے فائنینس سے ریلیٹڈ، یعنی فائنینس آپ کے بہتر چل رہے ہیں، پیسے آتے رہیں گے انشاءاللہ، تھوڑا سا اخراجات بڑھ سکتے ہیں، تھوڑا سا ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے گا، جو ضروری ہے ظاہر ہے کرنا ہی ہے، لیکن فضول خرچی سے تھوڑا سا گریز کیجیے گا، تھوڑا سا سنبھل کے چلیے گا اس معاملے میں، اس چیز کو ضرور مد نظر رکھیے گا۔ ادروائز ماشاءاللہ معاملات بہترین چل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ بات کریں اگر آپ کے ریلیشنز کی، لیوز تو بڑا انجوائے کر رہے ہیں آپ اپنے ریلیشنز کو، میجورٹی لوگوں کے لیے یہ سٹیٹمنٹ دیا میں نے۔ اگر کچھ لوگ ابھی بھی ایسے ہیں کہ رشتوں میں کچھ دراڑیں، کچھ کشیدگی، کچھ روٹھ گئے لوگ، کچھ روکھا پن آ گیا، تو یقین کریں اب جو پوزیشن بنی ہے پلانٹ آف لو کی، اس میں کسی کے لیے ایسے معاملات نہیں رہنے چاہیے، ناراضیاں ختم ہونی چاہیے، محبت بڑھنی چاہیے۔ لو لائف کی اسپیسیفکلی بات کروں، اس میں بھی بالکل یہی آپ اپلائی کر سکتے ہیں اسی چیز کو کہ معاملات درست ہونے کی طرف جانے چاہیے اگر کوئی معاملات خراب تھے، لیکن جن کے ٹھیک چل رہے تھے ان میں مزید بانڈنگ رشتوں میں، بہن بھائیوں میں، والدین کے ساتھ محبت کا اظہار آپ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کے ساتھ بھی کیا جائے گا۔ سپورٹ فیملی کی آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے، آپ بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ازدواجی تعلق پہ اپنے آپ ایک تبدیلی دیکھیں گے، محبت بڑھے گی، اس میں بھی آپ کو سمجھا جائے گا، آپ کی بات کو سمجھا جائے گا اور آپ بھی بات سمجھیں گے، یعنی ہر ہی طرح سے رشتوں میں کہیں نہ کہیں آپ کو سکھ ملے گا، کچھ سپورٹ ملے گی، کچھ انجوائے کریں گے، موڈ بھی خوشگوار رہے گا انشاءاللہ۔ تو اگر اس وقت میں کہیں کوئی معاملات خرابی کی طرف ہیں تو آپ کو یہ ضرور کہوں گا کہ آپ سٹیپ فارورڈ کریں، کوشش کریں معاملات کو بہتر کرنے کی، اور اگر آپ کی طرف کوئی ہاتھ بڑھائے تو بالکل بھی بحث مباحثے میں، تکرار میں نہ پڑیے گا، پرانی باتوں کو لا کے بحث نہ کیجیے گا، بلکہ اس ٹائم پہ درگزر کیجیے گا باتوں کو اور معاملہ ٹھیک کر لیجیے گا۔ بعد میں جب وقت آئے گا تو ضرور اپنا موقف رکھیے گا سامنے، آپ کی موقف کو مانا بھی جائے گا، سراہا بھی جائے گا انشاءاللہ۔ فی الحال رشتوں میں محبت بڑھ رہی ہے، آپ بھی کوشش کر کے اس کو پیچ اپس کی طرف لے کے جائیں معاملات کو، اور اس وقت میں رشتوں کو انجوائے کریں انشاءاللہ۔ فیملی ویلفیئر کے لیے بھی وقت بہت بہترین ہے، اپنی فیملی کے کمفرٹ کے لیے کچھ نہ کچھ بہتر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ انشاءاللہ، اور کیجیے گا بھی، اور ادروائز بھی مہینہ بہت زبردست ہے، ادروائز بھی لوگوں کی جتنی مدد کر سکتے ہیں ضرور کیجیے گا لیوز انشاءاللہ۔ ان تمام ہی معاملات میں بہتری رہتی نظر آتی ہے، بیرون ملک سفر میں آسانی رہتی ہے، اسٹوڈنٹس ہو بھلے سے کوئی سیٹلمنٹ کے لیے جانا چاہتا ہو یا کام کاج کے حوالے سے جانا چاہتا ہو، ضرور کوششوں کو بڑھائیں انشاءاللہ، اس معاملے میں بھی بہتری رہتی ہوئی نظر آتی ہے، اللہ خیر کرے۔ شادی شدہ غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو یہ ضرور کہوں گا کہ شادی کے لیے وقت بہت بہتر ہے، نکاح کی طرف جانے کی کوشش کریں ان دنوں میں، اس وقت میں جو بھی نکاح منعقد کریں گے انشاءاللہ بابرکت ثابت ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتری فرمائے، آسانی فرمائے، آپ تمام ہی کے لیے دعا گو ہوں، اور آپ کی دعاؤں کا ظاہر ہے کہ طلبگار بھی ہوں۔ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ عبادتیں کریں، زکوٰۃ ادا کریں جو لوگ جن پہ واجب ہے، اور خیرات کریں، امداد کریں لوگوں کی، سجود کریں، جب بھی اللہ تعالیٰ کے حضور ہاتھ بلند کریں تو مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا لیوز۔ اب آپ سے ضرور کہوں گا کہ چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیا کریں، دوسروں کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر بھی کیا کریں۔ اگلے ہفتے تک اللہ حافظ و ناصر۔